अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। मैं हूं सिद्रा इकबाल एंड वी आर लाइव फ्रॉम आवर कराची स्टूडियो। सबसे पहले जी एक नजर डालते हैं सियासी मंजरनामे पे, और यकीनन हमने देखा कि इतवार के रोज होने वाले ज़िमनी इंतखाबात पंजाब के, उसके बाद सारी तरफ चहमगोइयां शुरू हो गई थी। ऑल द पावर कॉरिडोर्स वर शेकन अप। कई लोगों के लिए ये रिजल्ट्स काफी अनएक्सपेक्टेड थे। हमने ये भी देखा, अच्छा इसमें हमें दोनों तरह की मिसालें नजर आई। एक तरफ हमने देखा कि ज़ैन कुरैशी साहब के जीतने के बाद उनके जो हरीफ थे नईम साहब, उन्होंने गले से लगाया एंड यू कुड सी दैट देयर वाज लाइक गुड स्पोर्ट्समैन स्पिरिट ओवर देयर। बट उसके बरक्स हमने ये भी देखा कि जहां हम बात करते हैं हिना भट्ट साहिबा की, उन्होंने एक ऐसी वीडियो वायरल की, एक ऐसा मैसेज वायरल किया था 17 से पहले, जो यकीनन अब रिजल्ट्स के बाद उनके लिए सुबकी का बायस बन रहा है। और मेरे ख्याल में जब आप सियासी मुखालफत भी करते हैं तो उसमें कुछ इक़दार आपकी सामने आनी चाहिए। आपकी अपनी पर्सनल वैल्यूज भी होती हैं, आप पार्टी की भी नुमाइंदगी कर रहे होते हैं, और मुखालफत में इतने आगे ना बढ़ जाएं कि फिर लेटर ऑन यू हैव टू सोलो योर वर्ड्स और आपके लिए मुश्किल का बायस बने। आगे बढ़ते जी, सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि वजीर आज़म इमरान खान साहब, साबिक वजीर आज़म इमरान खान साहब अपनी इस ज़िमनी इंतखाबात की जीत के बाद क्या कहते हैं। इसको साफ और शफाफ करार देते हैं, या थ्रू आउट हमने देखा कि शहबाज गिल साहब की गिरफ्तारी भी हुई, कई जगह पंजाब में झड़पें भी हुई आपस में वोटर्स की। एक मुश्किल मरहला लग रहा था पीटीआई के लिए, लेकिन अब इसको एक साफ और शफाफ इलेक्शन अगर करार दिया जा रहा है, इज इट बेस्ड ऑन पीपल्स सपोर्ट कि जी लोग इतनी बड़ी तादाद में आए, क्योंकि कहा जा रहा है कि वोटर्स का टर्नआउट तकरीबन 57% था, जो कि अनप्रेसिडेंटेड है। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि उन्होंने क्या कहा। पंजाब में ज़िमनी इलेक्शन में कामयाबी पर पीटीआई का जश्न, रहनुमा और कारकुनान सब ही खुश हैं। रहनुमाओं ने ज़िमनी इलेक्शन को साफ और शफाफ करार दिया है। कोर कमेटी के इजलास में इमरान खान ने शुरका को मिठाई और खुसूसी तौर पर घर में तैयार मीठे चावल पेश किए। जश्न तो मनाया, लेकिन इमरान खान अब भी इलेक्शन कमीशन की कारकर्दगी से खुश नहीं। उन्होंने कहा चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने बददियानती की, पीटीआई को हराने का हर हरबा इस्तेमाल किया। इलेक्शन कमीशन को फौरी ओहदा छोड़ देना चाहिए। सियासी बहरान खत्म होने का वाहिद रास्ता साफ व शफाफ इंतखाबात हैं। जिस तरह का इन्होंने पंजाब में इलेक्शन करवाया, अगर ये इसी तरह के आगे इलेक्शन करवाने हैं, इससे बुरहान पड़ेगा, कम नहीं हो। हर हरबा इस्तेमाल किया गया हमें इलेक्शन हराने का। इस इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर हमें कोई एतमाद नहीं, आप रिजाइन करें। जब तक सियासी बुरहान खत्म नहीं होगा, ये माइशत अब और मजीद नीचे जाएगी। एक ही रास्ता है और वो एक रास्ता है साफ और शफाफ इलेक्शंस करवाने। इमरान खान का कहना था कि बैरूनी साजिश के तहत इम्पोर्टेड हुकूमत मुसल्लत की गई। कौम में बेदारी की लहर नजर आ रही है। क्यों मैं आज खुश हूँ? देखिए, जब एक बैरूनी साजिश के तहत हमारे ऊपर ये इम्पोर्टेड हुकूमत मुसल्लत की गई, मैंने अपनी कौम के अंदर वो शऊर और बेदारी देखी जो मैं अभी तक नहीं देखी थी। अब हम अल्लाह के फजल से कौम बनने जा रहे हैं। चेयरमैन पीटीआई ने आईएमएफ का साथ निभाने को मजबूरी करार दिया। ताहम कहा इस दौरान सारी चीजें मजबूत थीं। इमरान खान ने सिंध में भरपूर मुहिम चलाने का भी फैसला कर लिया। अनबिलीवेबल इमेजेस इन पंजाब, यानी हमने देखा कि वाकई देखिए सारी बातें, आपकी सियासी मुखालफत, आपके इख्तलाफात एक तरफ हो सकते हैं, लेकिन वाकई जो सियासी इंगेजमेंट, जो शऊर हमारी आवाम में नजर आ रहा है, वेयर दे आर टेकिंग इलेक्शंस एंड द होल प्रोसेस वेरी सीरियसली, वो अनप्रेसिडेंटेड है। लेकिन इससे पहले कि हम गुफ्तगू का आगाज करें, आपको साद रफीक साहब की स्टेटमेंट भी सुनाते हैं कि इन इंतखाबात के बाद भी मौजूदा हुकूमत अनरफल्ड नजर आ रही है। पीडीएम इज गोइंग स्ट्रांग, और उनका ख्याल ये है कि वक्त से पहले इलेक्शंस हरगिज नहीं होंगे। उन्होंने क्या कहा, आइए आपको सुनवाते हैं। वफाकी हुकूमत इंशाअल्लाह अपनी टर्म पूरी करेगी, मुल्क की बेहतरी के लिए तमाम इक़दामात बरूएकार लाएगी। इबाम फैलाने से, शोषे छोड़ने से गुरेज किया जाना चाहिए। पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात किसी जमात की मकबूलियत या किसी की अदम मकबूलियत का पैमाना नहीं है। और कौन सा तूफान है जो आ गया, जो थम नहीं रहा। ये तूफान जो उठाया गया ये भी थमेगा और इसके आगे बंद भी बांधा जाएगा। इस झूठ का, फितने का, साजिश का डट कर मुकाबला किया गया। और ये वो शख्स है जिस पर शयातीन उतरते हैं। मैं चौथी बार ये बात कह रहा हूँ, इस पर शयातीन उतरते हैं। हमारी जमातों ने, हमारी क़यादतों ने जानी माली कुर्बानियां दी हैं।
یہ تو صرف ہمارا گردی کرتا رہا. جب توشہ خانے کی بات ہوتی ہے, جب بلین ٹری سونامی کی بات ہوتی ہے, جب ملک کے اہل خانہ کی کرپشن کی بات ہوتی ہے, اس کا بھی نوٹس لیا جانا چاہیے. ہم مطالبہ کرتے ہیں پوری آواز کے ساتھ کہ برسوں سے زیر التوا فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ ہونا چاہیے. بہت بڑے بڑے سازشی دیکھے, عمران خان اور اس کے ٹولے جیسا سازشی نہیں دیکھے. جی جناب, کسی بھی جماعت کی مقبولیت یا نامقبول ہونے کا پیمانہ نہیں ہو سکتی, تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جمہوریت میں اور کیا پیمانہ ہوگا. کس طرح ہم یہ اندازہ لگائیں گے کہ عوام کی جو سپورٹ ہے, عوام کی جو حمایت ہے وہ کسی جماعت کے ساتھ ہے. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں افتخار درانی صاحب, سینئر ممبر پی ٹی آئی, اور اس کے علاوہ سینئر جرنلسٹ اطہر کاظمی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت بہت شکریہ آپ دونوں کی آمد کا اور موجود ہونے کا. افتخار صاحب, وہ کہہ رہے ہیں کہ مقبول ہونے کا پیمانہ نہیں ہے, تو پھر کیا پیمانہ ہونا چاہیے کسی بھی جماعت کے ساتھ عوام کی حمایت ہونے کا, ان کی سپورٹ ہونے کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی, اس وقت اگر آپ حکومتی جتنی بھی اتحاد ہے اس میں بڑی بوکھلاہٹ نظر آئے گی. جی, آپ کو پریشانی اور اضطراب نظر آ رہا ہے, جس کی وجہ سے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی مقبولیت کا پیمانہ نہیں ہے. ہم نے تقریباً کو 65 کالز دی ہیں 27 مارچ کے بعد, اور جس تعداد میں عوام نکلی ہے پاکستان میں, اور وہ خیبر سے کراچی تک نکلی ہے, گلگت بلتستان اے جے کے پورے پاکستان میں نکلی ہے, تو عوام جو ہے وہ بتا رہی ہے کہ جی ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. کیونکہ 9 اپریل کی رات کو جب وہ اکیلے ڈائری لے کے نکلے تھے تو عوام نے فیصلہ کیا کہ ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. ان کا بیانیہ اس وقت سر چڑھ کر بول رہا ہے, حالانکہ سینٹرل پنجاب میں کبھی بھی ایسے سینٹیمنٹس نہیں دیکھے گئے. پنجاب میں ایسے سینٹیمنٹس نہیں دیکھے گئے. جو ٹرن آؤٹ ہوا, جو عوام نکلی ہے, میرا خیال ہے کہ ہمارا جو حکومتی اتحاد ہے وہ جس سے کہتے ہیں کہ ایک ایسی جو ہے وہ جسے کہتے ہیں کہ بار بار کہا جاتا تھا کہ یہ غیر فطری بھی ہے, کیونکہ اگر نظریاتی طور پہ بھی دیکھیں تو ان پولیٹیکل جماعتوں کے پاس پی ٹی آئی کی مخالفت کے علاوہ, یا یہ کہنا کہ جی پی ٹی آئی کے دور حکومت میں بڑی خرابی ہو گئی ہے, مہنگائی اوپر چلی گئی ہے, معیشت بے حال ہے, اس کے علاوہ دیر از نو ریزن فار دیم ٹو بی ٹوگیدر. لیکن ذرا اطہر سے بھی پوچھتے ہیں. اطہر, مجھے بتائیے گا کہ یہ آپ کے خیال میں جو ووٹر ٹرن آؤٹ آیا ہے, اس میں اگر ہم ایک موازنہ کریں کہ یہ عمران خان صاحب کی مقبولیت ہے یا موجودہ سیٹ اپ کی, موجودہ حکومت کی انفیوریبل ان کی پبلسٹی ہے, کیونکہ یقیناً مہنگائی میں اضافہ ہوا ہے, فیول پرائسز اوپر گئی ہیں, ہر شے زیادہ مہنگی ہو گئی ہے, کیا یہ اس چیز کا غصہ تو نہیں ہے ووٹر ٹرن آؤٹ؟ دیکھیں, اس کا بھی غصہ ہوگا, لیکن یہ ایک تسلسل ہے. اگر آپ دیکھ لیں, جب سے خان صاحب کی حکومت ختم ہوئی ہے اس کے بعد سے عوام کے اندر ایک طرح کی ریزنٹمنٹ ہے. اور جہاں تک اس حکمراں ٹولے کی مقبولیت کا تعلق ہے, میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں, اور میں کنسسٹنٹلی یہ کہتا آ رہا ہوں, یہ پہلے بھی اتنے ہی غیر مقبول تھے یہ جتنے ابھی غیر مقبول ہیں. اگر یہ کل 200 روپیہ اور پیٹرول سستا بھی کر دیں تو پھر بھی یہ اتنے ہی غیر مقبول رہیں گے. مسئلہ یہ ہے کہ ان کی جو کارکردگی ماضی میں رہی, اور ان کے اوپر جس قسم کے الزامات ہیں, اور ان کی جس قسم کی سیاست ہے, آپ نے بھی ذکر کیا کہ عمران خان سے مخالفت کے یا نفرت کے علاوہ اور ان کے پاس کوئی چیز بھی کامن نہیں ہے. تو بنیادی طور پہ یہ اکٹھے ہی اس لیے ہوئے ہیں تاکہ اپنے آپ کو ایک دوسرے کو لک آفٹر کر سکیں یا نعرو دے سکیں. تو میرے خیال میں اس میں دونوں چیزیں ہیں, خان صاحب کی مقبولیت بھی ہے, اور دوسرا ان لوگوں کے لیے جو لوگوں کے دلوں میں اس وقت ریزنٹمنٹ ہے, اس وقت جس قسم کے جذبات ہیں کہ جس طرح یہ اقتدار میں آئے ہیں اور جو ان کو لے کے آئے ہیں, تو یہ دونوں کا نتیجہ ہے کہ عوام نے بڑی تعداد میں باہر نکل کے جو سازش ہوئی تھی اب عوام نے مداخلت کر دی. اچھا, سیاسی حلقوں میں تو ہے ہی ہلچل. افتخار صاحب, صحافتی حلقوں میں بھی کل ہم نے دیکھا کہ ثنا بچا صاحبہ نے ایک سٹیٹمنٹ دی سنڈے یا منڈے کو, جب انہوں نے کہا کہ جی یہ تو بچے ہیں جو بیچارے, جو ان کی ووٹر بینک ہے پی ٹی آئی کا, وہ بہت کم عمر ہے اور ان کو تو سیاسی شعور ہی نہیں ہے. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ میں صرف ہنس سکتا ہوں ان کی اسٹیٹمنٹ پہ. آئین نے آپ کو 18 سال سے اوپر جو ہے شادی کا بھی اختیار دیا اور ووٹ کا بھی اختیار دیا, دونوں فیصلے آپ کر سکتے ہیں. اس کا مطلب عاقل ہیں, بالغ ہیں اور سمجھدار ہیں کہ آپ کو انہوں نے حق رائے دی, آئین پاکستان نے دیا ہوا ہے.
تو ایسے کامنٹس پہ بندہ ہنس ہی سکتا ہے اور کچھ نہیں کہہ سکتا. انہوں نے کہا کہ جی ایک عمر لگتی ہے پاکستان کی سیاست کو سمجھنے میں، لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ افتخار صاحب آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ اس وقت پی ٹی آئی کا جو بیانیہ ہے وہ بے حد مقبول ہے، لوگ حمایت کر رہے ہیں، گریٹ ووٹر ٹرن آؤٹ. لیکن مجھے جو ہمیشہ ایک بات پہ ڈر لگتا ہے از دی ایبسولوٹزم. مجھے یہ بتائیے کہ اگر الیکشنز اناؤنس ہو جاتے ہیں اور ایک میجورٹی کے ساتھ پی ٹی آئی حکومت بنا بھی پاتی ہے، تو جو موجودہ مسائل ہیں، جو زمینی حقائق ہیں ہماری معیشت سے ریلیٹڈ، کیا اس کے لیے کوئی گیم پلان موجود ہے؟ بیکاز ادروائز آپ کو بھی پتا ہے کہ مخالفت بھی سنگین ہوگی، لوگوں کی ہوپس بھی بہت ہائی ہیں. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں بڑے چیلنجنگ انوائرمنٹ ہے. ایک مضبوط حکومت جو ہے الیکشن کے بعد ہی ان مسائل کا حل کر سکتی ہے. کسی بھی حکومت کے لیے سب سے زیادہ جو ضروری ہوتی ہے وہ ہوتا ہے لیجیٹیمیسی ہے اور کریڈیبلٹی ہے. عمران خان پاکستان کے وہ واحد لیڈر ہیں جو انٹرنیشنلی کریڈیبل ہیں. دنیا میں ان کی پہچان ہے اور پاکستان کی پہچان دنیا میں عمران خان ہی. ان کے علاوہ جو ہے کوئی ایسا لیڈر نہیں ہے جو کریڈیبلٹی کے حوالے سے ہو. جس طرح کہ نواز شریف ہے، ان میں جو ہے لاہور ٹو لنڈن بی بی سی نے فلم بنائی، ان کی کرپشن پہ پوری فیملی کے اوپر ہے. اسی طرح پرنسز اینڈ دی پلے بوائے جو ہے وہ زرداری صاحب کے اوپر فلم بنی ہوئی. انہوں نے آج تک کبھی کلیم نہیں کیا. لیکن عمران خان کا جو فیم ہے انٹرنیشنلی وہ ہے ایز اے فلنتھراپسٹ، ایز اے سوشل ورکر بھی ہے کہ انہوں نے اتنا بڑا جو ہے کینسر ہاسپٹل جو کہ ناممکن کام تھا انٹرنیشنلی بھی وہ بنایا، پھر نمل یونیورسٹی بنائی. تو کوئی حکومت چلانے کے لیے بھی سب سے زیادہ ضروری ہے کریڈیبلٹی اور لیجیٹیمیسی. یہ دو چیزیں ایسی ہیں جو آپ کو آگے لے کے بڑھیں گی. اسٹریٹجی جو ہے وہ اسٹریٹجی یہ ہے کہ جی آپ، بلکہ ہم حکومت میں تھے جب ہم نے آلٹرنیٹو جو ہے وہ ایونیوز دیکھنا شروع کر دیے تھے، کیونکہ سب سے بڑا آپ کا جو ہیڈ ہے وہ انرجی کا سیکٹر ہے جس میں آپ کو ڈالرز چاہیے. امپورٹ بل بہت ہائی ہے آپ کا. اس کے لیے ہم رشیا گئے تھے اور رشیا نے وہاں پہ بڑا فیوریبل رسپانس بھی دیا تھا، لیکن اس کو آگے نہیں بڑھا سکے. لیکن الیکشنز ابھی ایک دو مرحلے دور ہیں. اطہر میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ اس وقت جو ٹیبلز دنیا میں بات کی جا رہی ہے، چوتھے نمبر پہ پاکستان ان ٹرمز آف دا کنٹریز تھریٹن ٹورڈز اے ڈیفالٹ، یعنی ہم ڈیفالٹ کے بہت قریب ہیں. یہ الیکشن جیتا ہے پی ٹی آئی کی بڑی کامیابی ہے، لیکن جو ہمارے یہاں پولیٹیکل انسرٹنٹی ڈیولپ ہوئی ہے اس سے ایک دفعہ پھر ہم نے دیکھا کہ روپے کی قدر گری ہے. اس وقت تقریباً 222 روپے یعنی آل ٹائم لو پہ ڈالر اور روپی کا ٹریڈ ہو رہا ہے. اس پہ کیا کہیں گے؟ یعنی الیکشنز اناؤنس ہو گئے، پولیٹیکل ون بھی کسی پارٹی کی ہو گئی، بٹ واٹ ڈز اٹ مین فار پاکستانز اکانومی؟ دیکھیے اوبیسلی اکانومی کے سنگین چیلنجز ہیں، لیکن جو گزشتہ 3 مہینے کے دوران ہماری اکانومی کے ساتھ ہوا وہ بھی انپریسیڈنٹڈ ہے. جس قسم کے حالات پیدا ہوئے، جس طرح پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، اس کے ساتھ ساتھ یہ آپ دیکھ لیں کہ اس وقت آپ کی ایک طرح سے قومی حکومت قائم ہے. تمام سیاسی جماعتیں ماسوائے پی ٹی آئی کے اور جماعت اسلامی کے، وہ سب کے سب اس حکومت کے اندر شامل ہیں. تمام اداروں کی ان کو سپورٹ حاصل ہے، لیکن اس کے باوجود جس طریقے سے وہ چیزوں کو ہینڈل کر رہے ہیں اس سے اکانومی کو دن بدن نقصان ہو رہا ہے. اس کی بنیادی وجہ کیا ہے؟ جب یہ اقتدار میں آئے تھے ان کا مقصد اکانومی ٹھیک کرنا نہیں تھا. ان کا مقصد کیا تھا؟ سب سے پہلے انہوں نے کام کیا ای سی ایل سے اپنے نام نکالے، جس قسم کی قانون سازی کی وہ ہمارے سامنے ہے. تو جس مقصد کے لیے آپ آتے ہیں، جو آپ کی پرائورٹی ہوتی ہے، آپ پہلے وہ کام کرتے ہیں. تو اپنے آپ کو یہ ریلیف دینے آئے تھے، وہ یہ دے رہے ہیں. اکانومی ان سے سنبھالی نہیں جا رہی، چاہے مفتاح ہو جائیں یا ایک صاحب ڈار صاحب ہو جائیں، اس لیے کہ بار بار یہ کہا جاتا تھا کہ یہ تجربہ کاروں کی ٹیم ہے. تو جو بھی آئے گا تو کم از کم ان کی جو اس وقت پرفارمنس ہے اس سے تو بہتر ہوگا. لیکن چیلنجز ہوں گے، اتنا آسان نہیں ہوگا. ایک عالمی سطح کے اوپر بھی ایک معاشی بحران ہے، تو ہمیں اس کو بھی نظر میں رکھنا چاہیے. لیکن اس حکومت کی جو کارکردگی ہے، آئی ہوپ کہ جو بھی آئے گا ان سے کم از کم بہتر. اچھا، کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں، ایک کانسپریسی تھیوری یہ بھی ہے افتخار صاحب کہ پی ایم ایل این یا جو موجودہ سیٹ اپ ہے یہ دے آر چوزنگ دیئر بیٹلز وائزلی. شاید انہوں نے ٹھیک ہے، یعنی ایک طرف یہ ہے کہ جتنی مشکلیں کریٹ کر سکتے تھے پی ٹی آئی ووٹرز کے لیے ضمنی انتخابات میں وہ کی، لیکن اس کے باوجود آئی تھنک دے ہیو دی آئی آن دا پرائز وچ از دا لارجر الیکشنز. وہ چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ یہ پہلے تو ٹرم کمپلیٹ ہو. آپ نمبر 1 الیکشنز کب دیکھ رہے ہیں اور کیا ان الیکشنز کو صاف اور شفاف دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں جی، الیکشن صاف اور شفاف تو اس الیکشن کمشنر کے نیچے نہیں ہو، چیف الیکشن کمشنر کے نیچے نہیں ہو سکتے ہیں. ہم نے پہلے دن جو ہے جیسی الیکشن ہوا، عمران خان جب ٹیلی ویژن پہ آئے انہوں نے یہ خطاب کے دوران کہا کہ اس الیکشن کمیشن کے انڈر نہیں ہو سکتے، بیکاز یہ بائسڈ ہے، یہ فیور کر رہا ہے جو رولنگ کولیجن ہے اس کو. ہم اس کے وٹنس ہیں. پنجاب کے الیکشن میں انہوں نے جو پٹن نے کہا تھا نا 170 طریقے اس کے رگنگ کے، انہوں نے تقریباً 170 طریقے استعمال کیے.
वोटर्स को रोका गया जी। उधर पुलिस की खवातीन ने ठप्पे लगाए, वहां पे पैसे दिए गए, उसके बाद मारामारी की गई है, खरीदो फरोख्त की गई, हर तरह का जो तरीक़ाकार था उन्होंने आजमाया। अच्छा, अगर आप इलेक्शन के दिन, आप तो लाहौर में ही थी, आपने देखा होगा कि वो इलेक्शन कमीशन इलेक्शन नहीं करवा रहा था, वो तो पंजाब पुलिस इलेक्शन करवा रही थी। हर जगह पे पंजाब पुलिस सादा कपड़ों में मलबूस भी थी और वर्दियों में भी थी। मुझे हमारे कुछ लोगों ने बताया कि लाहौर में आधे से ज्यादा रिक्शे पुलिस वाले चला रहे थे। सर, आई विटनेस अकाउंट्स बिकॉज आई वाज देयर पर्सनली। 1.5 लाख लोगों को तो आपने मुर्दा करार दे दिया था, जो जिंदा लोग थे बेचारे, जो जिंदा वोटर्स की लिस्ट थी। दूसरा, पर्सनल अकाउंट्स मैंने लोगों के देखे कि 6 अफराद का अगर खानदान है तो 4 लोग जिनका लाहौर से बाहर कोई ताल्लुक नहीं है, उनके दूर दराज इलाकों में उनके वोट फेंक दिए गए। लेकिन लोगों के एक तरह से कमिटमेंट का टूवर्ड जमहूरियत इतना ये हाल था कि जिस 2 के वोट थे भी उसने जाके अपना वोट डाला जरूर है, वो किसी को भी डाला हो, किसी भी जमात को डाला हो। अब बहैसियत स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स, आप क्या समझते हैं कि पीडीएम के पास इस वक्त क्या ऑप्शंस या स्ट्रैटेजीज मौजूद हैं? आप दोनों से ये राय लेना चाहूंगी। अथर, अगर आप शुरुआत करें। देखिए, पीडीएम के लिए पास ऑब्वियसली उनके पास उनकी जो मेन स्ट्रेटेजी है उसके ऊपर तो वो अमल कर रहे हैं कि एज लॉन्ग एज हमारे पास इक्तदार रहे, हम इक्तदार पे काबिज रहे, और कोई चीज उनको इस वक्त मैटर नहीं करती। इसलिए कि अगर आप शहबाज शरीफ साहब को देख लें कि उनकी वजारत उज़्मा जो है वो सिर्फ इस्लामाबाद तक महदूद होकर रह चुकी है, वो भी ईवान सदर को निकाल के। तो मुल्क का ये वाहिद वजीर आजम है। वैसे भी शहबाज शरीफ साहब मेयर टाइप आदमी है, अच्छा इस्लामाबाद के अंदर फिरते रहे, एक खुफिया सुरंग के जरिए वो इक्तदार में आए थे, अब इस्लामाबाद के अंदर पुल चुल बनाए, और मेरा नहीं ख्याल कि इसके अलावा आई पर्सनली मैं आपको एक बात बताऊं, मुझे इस बात से तकलीफ होती है। अगर इफ यू लुक एट शहबाज शरीफ साहब, ही इज बिन अ एक्सीलेंट एडमिनिस्ट्रेटर। जिस बात का, जिस शख्स के क्रेडिट पे जो चीज हो, ये इनकी सियासी लेगेसी नहीं होनी चाहिए थी। जिस तरह ये इक़्तिदार में आए, जिस तरह वजीर आजम बने, ऑल द गुड वर्क ही इज डन प्रोबेबली एज द चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब, ऐसा लगता है इफ्तिखार साहब सब लोग भूल गए हैं। उसका कोई हमको रिजल्ट इस दफा ज़िमनी इंतखाबात में भी नजर नहीं आया। क्या कहेंगे आप? देखिए जी, ये जो है इमरान खान साहब ने ना जी, किसी एक बंदे को एक्सपोज किया है, वो शहबाज शरीफ था, जिन्होंने ना बड़े लॉन्ग बूट पहन के, हैट शर्ट पहन के एडमिनिस्ट्रेटर अपने आप को प्रेजेंट करते थे। हुकूमत में आके अगर एक फर्द वाहिद को अगर आप कहेंगे, खैर सारे डिस्क्रेडिट हुए, लेकिन जिस तरह बुरी तरीके से शहबाज शरीफ हुआ, अभी कोई मानता भी नहीं है, जो मर्जी वो कह लें, एक्सपोज हो गए हैं। वो झूठ की बुनियाद पे थे, वो इश्तिहारों में एडमिनिस्ट्रेटर थे, एक्चुअली तो उन्होंने कोई एडमिनिस्ट्रेशन की ही नहीं हुई थी। अभी जब इधर नेशनल लेवल पे आए हैं तो लोगों को पता चला कि कितना जुल्म हुआ इस मुल्क में, गरीबों का इस्तेसाल हुआ। जितने वेलफेयर प्रोग्राम थे, चाहे वो हेल्थ कार्ड था, चाहे वो लंगर खाने थे, चाहे पनाहगाहें थी, वो सब बंद कर दी गई। ये तो एडमिनिस्ट्रेशन मॉडल नहीं हो सकता। और उसके बाद जिस तरीके से इक्तदार में आए हैं, उन्होंने टोटल 2 काम की। ईसीएल से नाम निकाला, नैब के कवानीन अमेंड किए, 1100 अरब जो उन्होंने चोरी किए हुए थे वो अपने आप को उन्होंने बचाया, और NRO2 अपने दे दिए। इससे आगे उन्होंने कुछ भी नहीं। एडमिनिस्ट्रेशन तो शहबाज शरीफ के करीब थी। शुरू में उन्होंने वो फोटो आप और मीडिया जो है एंगल। अच्छा, एक आखिरी सवाल मुझे बताएं, क्या आप समझते हैं कि इलेक्शंस जब भी अनाउंस होंगे तो नजर तो यही आता है कि वोट अगर PMLN का वोट बैंक मुतहरिक होता है तो वो नवाज शरीफ साहब के लिए होता है। आप नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी देख रहे हैं? बिल्कुल भी नहीं देखता जी। ये सारे के सारे जितने भी इस वक्त रूलिंग कोलिजन है, ये मुल्क से बाहर जाएगी और ये अवाम उनको छोड़ के जाएगी। आपका पिछला जो सवाल था कि कब देख रहे हैं इलेक्शन, हर गुजरता लम्हा पाकिस्तान के लिए ये जो रूलिंग कोलिजन है ये बुरी खबर है। ये एक अजाब है इस मुल्क पे जो नासिल हुआ है, और हर एक मिनट के बाद ये अजाब बढ़ता जा रहा है। मुझे लगता है ये है कि इनको अभी तक अकल नहीं आई है, इन्होंने सेंटिमेंट रीड नहीं किया पब्लिक का। मुझे खौफ है कि मेरा ख्याल है अवाम नहीं इनको छोड़ के आना है मुल्क से बाहर। जब ये भागेंगे तो अवाम भेजेगी इनको, ये खुद नहीं जाने वाले हैं। अच्छा, लास्ट क्वेश्चन फॉर यू, आप सिंध में कोई मेजर तब्दीली या अपसेट देख रहे हैं, या आपको लगता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दूसरी जमातों के, जिसमें जमात इस्लामी शामिल है, MQM शामिल है, मुस्तफा कमाल साहब की भी एक फैक्शन है, इन सबके वोट बैंक्स कायम और दायम है, या यहाँ पे भी PTI कोई सरप्राइज दे सकती है? देखिए, जहां तक अर्बन एरिया से हमने देखा, सिंध में जो एक ज़िमनी इंतखाब हुआ, तमाम जमातें उसमें शिरकत कर रही थी जिनका आपने नाम लिया, लेकिन टर्न आउट क्या था? 8-10 हजार वोट लेके MNA मुंतखब हुआ। तो PTI की अर्बन एरियाज में तो यकीनन रिस्पांस आएगा, लेकिन जिस किस्म का निजाम सिंध के अंदरूने सिंध के अंदर जरदारी हुकूमत ने कायम किया हुआ है, वहां पे ये कोशिश करेंगे कि हैंग ऑन करें,
किसी भी तरीके से धौंस धांधली से, लेकिन ज्यादा अरसा नहीं चलेगा। मुझे लगता है कि अर्बन एरियाज में हमें रिस्पांस नजर आएगा पीटीआई के आगे। बिल्कुल सही, आप समझते हैं कि मेजर अपसेट्स हो सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, इफ्तिखार दुरानी साहब हमारे साथ मौजूद थे, अतर काज़मी हमारे साथ मौजूद थे। देखना यह है कि जी क्या खल्के खुदा की आवाज को वाकई नकारा खुदा समझा जाएगा या नहीं। इस वक्त बड़ा अहम है कि देखा जाए कि इलेक्शंस कब अनाउंस होते हैं, एंड इज दिस द राइटिंग ऑन द वॉल। इज इट ट्रू कि अगर हम ज़िमनी इंतखाबात पंजाब के एज अ टेम्परेचर टेस्ट लेते हैं तो द टाइड हैज टर्न्ड, और विल PMLN एंड पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मेक अ मेजर कमबैक? दिस इज येट टू बी सीन। देखना यही है। अभी लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक। वी आर गोइंग टू बी राइट बैक।